हमेशा अनोखी और दिलचस्प खबरें आपके साथ शेयर करता हूँ। कुछ ऐसी खबरें भी आपके साथ शेयर करनी पड़ जाती हैं कि जिन्हें लिखते हुए दिल खून के आंसू रोता है। लेकिन ऐसे वाक़यात भी हमारे यहाँ होते हैं, तब सोचता हूँ कि ऐसा क्यों हुआ, नहीं होना चाहिए था। और कुछ खबरें ऐसी भी होती हैं कि जिन्हें पढ़ के ये सोचता हूँ कि ऐसा हमारे यहाँ होना चाहिए था, होता क्यों नहीं है। आज आपके साथ एक बहुत ही हैरत अंगेज़ खबर के साथ ऐसे ममालिक की बातें भी करूँगा जो आपके लिए आइडियल हैं। फिर हमारे हुक्मरान, मौजूदा हालात और हमारे रवैये ज़ेर बहस लाऊंगा। कुछ दिल तड़पा देने वाले वाक़यात, सस्ती कुर्सी पे बैठा वज़ीर, हवा की बेटियों का नीलाम, वापडा ने ली कितनी जाने, रोम जल रहा था, नीरो बांसुरी बजा रहा था, खतरनाक चोर भी गोशे गुजार करूंगा जिसे सुन के आपका दिल पिघल जाएगा। इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अपनी राय दीजिएगा, आपकी राय मेरे लिए अहम है। आगाज करता हूँ खबर से। आज की खबर एक अनोखी खबर है जिसे जान के आप हैरान हो जाएंगे। ये आज एक तस्वीर देखी मैंने, ऐसी तस्वीर जिसे देख के मैं चुप रह गया। ये तस्वीर थी एक जख्मी इंसान की, एक पाकिस्तानी की, जो अफगानिस्तान में रोड एक्सीडेंट में जख्मी हुआ और बेहोश हो गया। इसे बेहोशी की हालत में अस्पताल पहुंचाया गया और हॉस्पिटल में किसी ने इसकी तस्वीर बनाई और वो तस्वीर सोशल मीडिया पे शेयर की। फिर ये तस्वीर वायरल हो गई। ये कोई इतनी अजीब बात नहीं है, लेकिन अजीब बात यह है कि इस शख्स के पास लाखों रुपए थे, लाखों पाकिस्तानी रुपए इसके पास थे और वो बेहोश हो गया। वहां पे मौजूद लोगों ने इसे पैसों के साथ हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया। किसी के जहन में ऐसा ख्याल नहीं आया कि पैसे खुद रख ले। वहाँ हॉस्पिटल में इलाज करने वालों ने भी इसके पैसे इसके पास रख दिए। इसकी जेबों में नहीं, इसके बेड पे पड़े हैं पैसे, और इसके पैसे महफूज भी हैं और वो खुद भी महफूज है। हमारे यहाँ कई बार ऐसा हुआ है कि कोई हादसा होता है तो लोग जख्मी होने वाले और मरने वालों की जेबें साफ करने लगते हैं, पैसे लेके इनको मरने के लिए छोड़ देते हैं। आए दिन मोटरसाइकिल सवार राहगीरों से पैसे और मोबाइल छीन लेते हैं। जेब कुतरे आपके साथ सफर करते हुए आपकी जेबें काट लेते हैं, आपको पता भी नहीं चलता। रात के अंधेरों में घरों में घुस के चोरियां हो रही हैं, डाके मारे जा रहे हैं। हालात बदतरीन सतह पे हैं। ऐसा किसे नहीं चाहिए होता, और अगर ऐसे अचानक मिले तो कौन मौके से फायदा नहीं उठाता। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है इसके साथ। इसके पैसे महफूज हैं और इसकी जान भी। आजकल सोशल मीडिया पे अफगानिस्तान से मुतल्लिक काफ़ी खबरें गर्दिश में हैं। कुछ खबरें ऐसी भी हैं कि जिनमें बताया भी गया है, दिखाया भी गया है कि जब अफगान हकाम मीटिंग करते हैं तो सादा सी प्लास्टिक की कुर्सियों और छोटे से मेज़ के गिर्द बैठे होते हैं, कहीं ओपन एयर में बैठे होते हैं और मीटिंग कर रहे होते हैं। इनके साथ गैर मुल्की नुमाइंदे भी होते हैं। तो तब बहुत हैरानगी होती है ये देख कर के वो एक ऐसे मुल्क के वजीर मशीर हैं और इस कदर सादगी से बाहर बैठे कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। एसी तो दूर की बात, पंखा भी नहीं चल रहा और ना ही खिदमतगार मौजूद हैं। जबकि हमारे यहाँ तो बाहर गार्ड्स खड़े होते हैं, प्रोटोकॉल होता है, किसी को अंदर जाने की इजाजत नहीं होती। बहुत सारे एसी चल चल के पुर आसाइश कमरों को यख कर रहे होते हैं। फिर खाने पीने के लाजमात भी होते हैं। एक एक कॉन्फ्रेंस और मीटिंग पे लाखों रुपए खर्च होते हैं। लाखों क्या, मैंने लाखों शायद कम कह दिया, करोड़ों रुपए। माले मुफ्त दिले बेरहम, ऐसी मिसाल शायद इसलिए बनी थी। अपने पैसे खर्च करने हो तो बंदा एक एक पैसा सोच समझ के खर्च करता है, लेकिन जब आवाम के पैसे हो तो लुटाए जाते हैं बेदरेग, जैसे हराम के पैसे हो। सुना है अफगानिस्तान में अमन ही अमन है, वहाँ के लोग खुश हैं। मैं इन लोगों की बात कर रहा हूँ जो पक्के मुसलमान हैं और चाहते हैं कि इस्लाम के निज़ाम का नफाज हो, और जो लिबरल हैं इनके लिए तो ऐसा निज़ाम मौत है। वो तो आज़ादी चाहते हैं, ऐसी आज़ादी के जिसको दे के मगरबी ममालिक भी शर्माएं। हाँ, देखा है मैंने ऐसे के लोग मगरबी तकलीद में इससे कहीं ज़्यादा आगे बढ़ जाते हैं। जैसे कहते हैं ना, उस्ताद से भी तेज़ शागिर्द, तो ऐसा ही है। तो बात हो रही थी अफगानिस्तान की, जहाँ का इस्लामी सिस्टम हमारे सिस्टम से काफ़ी बेहतर है। यही वजह है कि वहाँ पे महंगाई नहीं है। कभी सुना करते थे कि अफगानिस्तान में लोग नोटों की बोरियां भर के लेके जाते थे और तंदूर से 3-4 रोटियां लेकर आते थे। इतना अफराते ज़र था, इतनी महंगाई थी अफगानिस्तान में। लेकिन अब वही अफगानिस्तान है और बैरूनी कर्जों से आज़ाद हो चुका है, अपना सिस्टम चला रहा है। और वहाँ डॉलर 73 रुपये अफगानी रुपए का है और हमारे यहाँ डॉलर 300 रुपए से ऊपर जा चुका है। बिजली भी सस्ती है, वहाँ आवाम पे को तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल है। वो कोई ज़्यादा दूर तो नहीं है ना, सरहद मिलती है हमारे साथ। बहुत दूर हो तो हम कहें कि बहुत दूर है, वहाँ के हालात मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन हालात नहीं, बात सिस्टम की है। सिस्टम अगर यहाँ पे भी दुरुस्त हो जाए तो हम भी तरक्की की दौड़ में बहुत आगे निकल जाएं, पाकिस्तान खुशहाल बन जाए। पाकिस्तान के पास क्या कुछ नहीं है, सब कुछ तो है। ज़री मुल्क है, गंदम हमारे पास है, चीनी हमारे पास है, मादनियात हमारे पास हैं, दरिया हैं, बुलंदो बाला पहाड़ हैं, नदियां हैं, जंगलात हैं, मेहनत कश किसान हैं कि जो हर तरह की फसल उगा लेते हैं। बुरे तरीन हालात में भी वो अपनी पैदावार बढ़ा रहे हैं। फल सस्ता है, नमक जो बहुत कम दस्तयाब होता है, एशिया के सबसे बड़ी कान है हमारे पास मेहनती जवान और टैलेंट भी है। फिर वो क्या है कि जिसकी वजह से हम पीछे हैं, और वो है हमारा सिस्टम। इस सिस्टम को बदलने की ज़रूरत है
جب تک یہ سسٹم نہیں بدلے گا کچھ بھی نہیں بدلے گا. اس سسٹم نے ہمیں غلام بنایا ہوا ہے. ہمارا ذہن غلامی سے آگے بڑھتا نہیں ہے. جو اس سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے باقی اس کی راہ میں روڑے اٹکانے لگ جاتے ہیں. کہیں باہر سے آگے نہیں ہونا, یہ ہمیں خود کو بدلنا ہوگا. ہمارے حکمران فرشتے نہیں بن جائیں گے, وہ بھی ہمارے جیسے ہیں, ہم سے الگ نہیں ہیں. کیسے, یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. ہمارا بھی جہاں جہاں بس چلتا ہے وہاں ان حکمرانوں کے جیسے ہی ہو جاتے ہیں. دل دکھتا ہے جب ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں. ابھی کچھ دن پہلے کا ہی واقعہ ہے کہ خطرناک چور پکڑا گیا. ہاں, ایک 12 سالہ بچہ جس نے دکان سے آٹا چرانے کی کوشش کی تھی, اسے باندھ کے مارا گیا. گھر میں بھوک تھی, چھوٹے بہن بھائی بلک رہے ہوں گے, ماں پریشان ہوگی تو اس کا دل چوری کرنے پہ آمادہ ہوا. ورنہ کون ایسا رسک لیتا ہے, وہ بھی ایک چھوٹا سا بچہ, صرف آٹے کے لیے؟ جو چوری کرے اور پکڑا جائے تو ذلت اور بدنامی ملے. لیکن اسے یہ اندازہ نہیں تھا کہ ذلت اور بدنامی کے ساتھ مار بھی پڑے گی. اس کو ایسے باندھا جائے گا جیسے وہ کوئی بہت ہی خطرناک ڈاکو ہو, اور اس کی تصویر سوشل میڈیا پہ ڈال دی جائے گی. اس کی تصویر دیکھ کے میرے آنسو نکل آئے اور میں سوچنے پہ مجبور ہو گیا کہ یہ کیا ہے, کیوں ہے, ہم لوگ حکمرانوں سے الگ کیسے ہیں؟ ان جیسا ہی رویہ ہے ہمارا بھی. ایک چھوٹے سے بچے کو جس نے صرف آٹا چرایا اور اس کو اتنی سزا دی گئی. آٹا جو ہر گھر کی ضرورت ہوتا ہے, پیٹ بھرنے کا سامان ہوتا ہے, اس کے پاس نہیں تھا, اس نے چرایا تو اس کو باندھ کے ایسے سزا دی گئی. اور اس ملک میں بہت بڑے بڑے ڈاکو اور چور, خربوں کھانے والے آزاد پھر رہے ہیں. ان کی لوگ عزت بھی کرتے ہیں, ان کے نام کے نعرے بھی ہیں, ان کے جوتے اٹھانے کو بھی اپنی خوش نصیبی تصور کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ کھاتے ہیں تو کیا ہوا. ان کا انصاف صرف ایک مظلوم بچے کے لیے ہی ہے. وہ لوگ اسی معاشرے کا حصہ ہیں جہاں ایک ماں آٹا نہ ملنے کی وجہ سے اپنے بیٹوں کو مار دیتی ہے, ان کو زہر کھلا دیتی ہے. یہ بھی ہمارے ہاں کے واقعات ہیں. جب رحیم یار خان کا 26 سالہ نوجوان بجلی کا بل ادا نہ کرنے کی وجہ سے پریشان ہوتا ہے اور خودکشی کر لیتا ہے, تب کہاں جاتی ہیں ہماری اقدار, کہاں ڈوب مرتی ہے ہماری انسانیت. ابھی بہت کچھ ایسا ہے جو سامنے نہیں آتا اور جو ہو رہا ہے. حالات نے اتنا مجبور کر دیا کہ ہوا کی بیٹیاں نیلام ہو رہی ہیں, خود کو بیچ کر, عزتوں کے سودے کر کے اپنے بال بچوں کا پیٹ پال رہی ہیں. کتنے باپ ہیں جو روزانہ مر مر کے اپنے گھر کا راشن پورا کر رہے ہیں. ان کے آنسو کسی کو نظر نہیں آتے, عوام کی مجبوریاں کسی کو نظر نہیں آتی. دل دکھتا ہے تو کہہ دیتا ہوں. رائٹر ہونا اپنے جذبات کو دبا کے نہیں رکھ سکتا, بتا دیتا ہوں تاکہ ہو سکتا ہے کوئی جاگ جائے, کسی کا دل پھر جائے, کوئی اپنی زندگی کا رخ بدل لے, کوئی انسان بن جائے. آج کل لوگ تو بہت ملتے ہیں لیکن انسان بہت کم ملتے ہیں. تو بات ہو رہی تھی افغانستان کی. افغانستان کا سسٹم ایسا ہے کہ وہاں کے حکمران ملک کے ساتھ مخلص ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ عوام کے لیے خوشحالی کا باعث بنے, اور وہ ایسے اقدامات کر رہے ہیں. اور ہمارے وزیر اعظم صاحب فرماتے ہیں کہ بجلی کا ریٹ اور بل اتنا سنگین مسئلہ نہیں ہے کہ جس کے لیے ہڑتال کی جائے. روم جل رہا تھا اور نیرو بانسری بجا رہا تھا, مجھے یاد آ گیا. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے ہاں ایمانداری نہیں ہے, ہمارے ہاں بھی ایماندار لوگ ہیں. ایسے کئی لوگوں کو میں جانتا ہوں جنہوں نے اپنی پوری زندگی ایمانداری سے گزاری اور اچھے کام کیے. ایسے لوگ معاشرے میں اچھائی پھیلاتے رہے ہیں, لیکن مجموعی طور پہ ہمارا معاشرہ اتنا کرپٹ ہو چکا ہے, کرپشن کا زہر اس قدر پھیل چکا ہے کہ جس نے ہماری زندگیوں میں زہر گھول دیا ہے. جس کو جتنا کرپشن کا موقع ملتا ہے وہ اسے دریغ نہیں کرتا. دکاندار مہنگے داموں چیزیں فروخت کرتے ہیں, ٹرانسپورٹر تھوڑا سا پٹرول بڑھنے پہ کرایہ زیادہ بڑھا دیتے ہیں, پٹرول کم بھی ہو جائے تو جو ریٹ بڑھ جائے کم نہیں ہوتا. سبزی فروش سیلاب کا فائدہ اٹھا کے سبزیاں مہنگی کر دیتے ہیں. غرض یہ ہے کہ جس کا جہاں داؤ لگتا ہے وہ لگا لیتا ہے. اپنی چیز کا تصور تقریباً ختم ہو چکا ہے. جس کے ہاتھ جو چیز لگتی ہے وہ اسے اپنی بنا لیتا ہے. سڑک پہ اگر آپ کا ایک جوتا گر جائے کسی بچے کا تو پتہ چلنے پہ آپ واپس آئیں گے تو آپ کو جوتا شاید ہی ملے, حالانکہ ایک جوتا کسی کے کام نہیں آتا. سعودیہ میں اذان ہوتی ہے تو لوگ ایسے ہی اپنے کاروبار چھوڑ کے نماز پڑھنے چلے جاتے ہیں. دکانیں کھلی ہوتی ہیں اور پیچھے سے کوئی چیز نہیں اٹھاتا. ہمارے ہاں سیکورٹی کیمرے لگے ہوتے ہیں کہ دکاندار کی موجودگی میں بھی کوئی چیز اٹھا کے نہ لے جائے. وہاں کسی کی چیز گر جائے تو وہ اٹھائی نہیں جاتی. آپ دوبارہ جائیں گے چیز کے لیے تو وہ آپ کو مل جائے گی. دبئی میں قانون سخت ہے, سزائیں بھی سخت ہیں, اور وہاں پہ قانون کی پاسداری کی جاتی ہے, جان مال محفوظ ہیں. وہاں ایمانداری ان کے معاشرے کا حصہ ہے, ان کے سسٹم کا حصہ ہے. وہ کسی دوسرے کے مال پہ نظر نہیں رکھتے. وہاں ہم جاتے ہیں تھوڑا عجیب لگتا ہے, لیکن دل میں خواہش پیدا ہوتی ہے کہ ہمارے ہاں بھی ایسا ہو, لیکن ہمارے ہاں سسٹم ایسا نہیں ہے, ہمارے ہاں انصاف کا وہ معیار نہیں ہے. فی الحال ہمارے بس میں خود کو بدلنا ہے, اپنے آس پاس کے ماحول کو بدلنے کی کوشش کر سکتے ہیں, لوگوں کو ترغیب دے سکتے ہیں کہ وہ اچھائی کی طرف آئیں. اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نا امید بھی نہیں ہونا چاہیے. امید قائم رکھنی چاہیے. انشاءاللہ ایک دن ایسا بھی آئے گا جب ہمارے یہاں بھی ایسا نظام ہوگا جو ہمیں خوشی اور سکون دے گا, انصاف کا بول بالا ہوگا, مہنگائی ختم ہو جائے اور ہم سب اپنی زندگیاں سچے اور پکے مسلمان بن کے گزار سکیں گے.
आमीन सुम्मा आमीन। मेरी आपसे इतनी गुजारिश है कि खुद को सारा बदलना बहुत मुश्किल हो, करते हैं जो करते हैं करते रहें, लेकिन खुदा के लिए अगर किसी जख्मी की जेब से पैसे और मोबाइल निकालते हैं तो निकाल लें, लेकिन इसे फौरी तौर पे हॉस्पिटल पहुंचा दें। इतना नहीं कर सकते तो 1122 पे फ़ोन ज़रूर कर दें ताकि एक जान ज़ाया होने से बच जाए, वो भी आप ही की तरह किसी माँ का लाडला बेटा होगा। कोई मरा भी हो तो 1122 पे फ़ोन कर दें, क्या पता जिसे आप मरा समझ रहे हैं इसमें जान अभी बाकी हो। इतना सा ख्याल रखिए।